हाय एवरीवन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे वेलकम है। आज की इस इंपॉर्टेंट क्लास में बात करने वाले हैं यूजीसी नेट उर्दू से रिलेटेड कुछ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, उनके आंसर्स। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। वहां से सीधे आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने एग्जाम की एक अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हैं। आज की क्लास में जितने भी क्वेश्चन करेंगे डेफिनेटली आपके एग्जाम में बहुत ही हेल्प करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इंपॉर्टेंट क्लास। आज की क्लास का हमारा पहला क्वेश्चन है, ये सादगी कैसी दिल पजीर है, हर लफ्ज मिस्ल बिल्लोर शफाफ तरन्नुम भी मौजूद है। ये गालिब की खुसूसियत है, गालिब के ताल्लुक से ये कलिमात किसके हैं। दिए गए ऑप्शन आपके पास है, मुझे जवाब बताइएगा। अब्दुल रहमान बिजनौरी हैं, कलीमुद्दीन अहमद हैं, आल अहमद सुरूर हैं और मोहम्मद हसन हैं। तो आप मुझे बताएंगे सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या होगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा दूसरा, यानी कलीमुद्दीन अहमद। तो आप मुझे बताएंगे कलीमुद्दीन अहमद की पैदाइश कब और कहाँ हुई है, और साथ ही साथ में ये भी मेंशन कीजिएगा कलीमुद्दीन अहमद का इंतकाल कब और कहाँ हुआ है, यानी जाए वफात भी आप मुझे बतलाएंगे। तो मैं आपको बता देता हूँ, आपकी पैदाइश हुई है 1908 ईस्वी में पटना में आपकी पैदाइश हुई है, और 1983 ईस्वी में 1983 में पटना ही में आपका इंतकाल हुआ है। उर्दू तनकीद पर एक नज़र, उर्दू शायरी पर एक नज़र, सुखन हाय गुफ्तनी, फन दास्तान गोई, ये आपके इंपॉर्टेंट तसानीफ, इन्हें ज़रूर आप ध्यान में रखेंगे। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में, वो बस उजड़ गई, ये माना खिज जुमला किस अफसाने का है। ऑप्शन आपके पास में है, काली शलवार है, लाजवंती है, ग्रहण है और भोला है। तो आप मुझे बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा दूसरा, यानी लाजवंती। अब आप मुझे बताएंगे ये अफसाना किसका है। तो यहाँ पे आप नोट कर लेंगे, ये राजन सिंह बेदी का अफसाना है। इसी ग्रहण भी इन्हीं का अफसाना है और भोला भी इन्हीं का अफसाना है। तो जहां तक सवाल है राजन सिंह बेदी का, तो आपकी पैदाइश हुई है 1915 ईस्वी में। बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर आप ध्यान में रखेंगे। और आपका इंतकाल कब और कहां हुआ ये भी मैं आपको बता देता हूं। तो आपका इंतकाल हुआ है 1984 में, और जैसा कि मैंने आपको बताया है 1915 ईस्वी में आपकी पैदाइश हुई, से भी ध्यान में रखेंगे। अब आप सब मुझे जल्दी से बता दीजिएगा राजन सिंह बेदी के पहले अफसानी मजमूए का नाम क्या है। इसी के साथ साथ में मैं आपको बता देता हूं काली शलवार किसका अफसाना, जो कि पहले ऑप्शन में दिया गया है। तो नोट कर लेंगे, ये मंटू का अफसाना है। तो मंटू की पैदाइश कब हुई है, 1912 ईस्वी में, लुधियाना पंजाब में आपकी पैदाइश हुई है, और 1955 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ, इसे भी जरूर ध्यान में रखेंगे। तो जो मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा था उसका जवाब मैं आपको बता देता हूं। उसका जवाब हो जाएगा दाना व दाम। नोट कर लीजिएगा, राजन सिंह बेदी के पहले अफसाने मजमूए का नाम क्या है, तो वो मैंने बता दिया आपको। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने, जमानी लिहाज से कौन सी तरतीब दुरुस्त है। ऑप्शन आपके पास में 4 दिए गए हैं। तो आप मुझे बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। चारों ऑप्शन को अच्छे से रीड कर लीजिए, फिर मुझे आप बताएं इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। याद रखें, हमने पूरी एक सीरीज स्टार्ट की है। अगर आप हमारी क्लासेस रेगुलर अटेंड कर रहे हैं तो यकीन मानिए आपके एग्जाम में यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस हुबहू मिलने वाले हैं। अगर हुबहू नहीं मिलते हैं तो बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने में डेफिनेटली ये फैक्ट आपकी हेल्प करने वाले हैं। तो चलिए सवाल का जवाब मुझे बता दीजिए। तो इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा पहला, यानी ये जो जुमरा है वो दुरुस्त है। कागजी पैरहन, नया अहदनामा, जिंदगी ए जिंदगी। तो सबसे पहले समझ लेते हैं ये है क्या। तो ये हैं खलीलुर रहमान आजमी के शेरी मजमूए। खलीलुर रहमान आजमी के शेरी मजमूए हैं, और ये इनकी ज़बानी तरतीब जो है दुरुस्त है। कागजी पैरहन, इसकी सनेशात है 1955 ईस्वी। नया अहदनामा इसकी है 1965 ईस्वी, इसे भी मैं आपको बता देता हूँ, नोट कर लिए। जिंदगी ए जिंदगी 1983 ईस्वी। सभी इंपॉर्टेंट है, जरूर ध्यान रखेंगे, खलीलुर रहमान आजमी के शेरी मजमूए हैं। तो जहां तक सवाल है खलीलुर रहमान आजमी की पैदाइश की, तो आपकी पैदाइश हुई है 1927 ईस्वी में आजमगढ़ में, और आपका इंतकाल हुआ है 1978 ईस्वी में आजमगढ़ में ही। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कौन सा बयान सही है। 4 ऑप्शन है, सभी को अच्छे से रीड कर लीजिए, केयरफुली रीड करेंगे ताकि आंसर आपका सही हो। पहला ऑप्शन पढ़ लीजिए, दूसरा पढ़ लीजिए, तीसरा और चौथा, फिर आप मुझे बता देंगे इनमें से कौन सा बयान है जो कि दुरुस्त है, सही है। आई होप सब लोगों ने इसको अच्छे से रीड कर लिया होगा। तो आपका जवाब हो जाएगा दूसरा, यानी चिराग तले जो है ये मुश्ताक अहमद यूसुफी के मज़ामीन का मजमुआ है।
یہ زمرہ جو ہے یہ درست ہے، یہ بیان صحیح ہے۔ تو جلدی سے آپ مجھے بتا دیں گے مشتاق احمد یوسفی کی پیدائش کہاں ہوئی ہے؟ تو نوٹ کر لیجئے گا، آپ کی پیدائش ہوئی 1923 عیسوی میں راجستھان کے ٹونک میں، اور 2018 عیسوی میں کراچی میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ بہت امپورٹنٹ ہے، ضرور دھیان رکھیں۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں گے نیا آہنگ یہ جوش ملیح آبادی کا شعری مجموعہ نہیں ہے تو پھر یہ کس کا شعری مجموعہ ہے؟ آتش گل یہ اصغر کا نہیں ہے تو یہ پھر کس کا ہے بتا دیجئے؟ آگرہ بازار یہ محمد حسن کا ڈرامہ نہیں ہے تو یہ پھر کس کا ڈرامہ؟ جلدی سے آپ مجھے بتا دیجئے ان تینوں ہی سوالوں کے جوابات۔ تو پہلے میں آپ کو نیا آہنگ جو ہے یہ اختر الایمان کا شعری مجموعہ ہے، نوٹ کر لیجئے گا، اختر الایمان کا شعری مجموعہ ہے۔ آتش گل یہ جگر مراد آبادی کا شعری مجموعہ ہے۔ آگرہ بازار یہ حبیب تنویر کا ڈرامہ ہے، نوٹ کر لیجئے گا، حبیب تنویر کا یہ ڈرامہ۔ آئی ہوپ یہ کوشچن آپ کو کلیئر ہو چکا ہوگا۔ اب ہم بڑھتے ہیں نیکسٹ کوشچن کی طرف۔ درذیل میں سے کس نے معروضی تلازمہ آبجیکٹیو کوریلیٹو کا تصور پیش کیا ہے؟ آپشن آپ کے پاس میں ٹی ایس ایلیٹ ہیں، میتھیو آرنلڈ ہیں، ارسطو آپ کے پاس میں افلاطون ہیں۔ تو آپ مجھے بتائیں گے اس کوشچن کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا، کریکٹ آنسر کیا ہو جائے گا؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا پہلا یعنی ٹی ایس ایلیٹ۔ اب ہم بڑھتے ہیں اس کوشچن کی طرف۔ میر اثر کے علاوہ ان کے کس دوسرے معاصر نے خواب و خیال کے عنوان سے مثنوی لکھی ہے؟ آپشن آپ کے پاس میں ہیں، سودا ہیں، مصحفی ہیں، میر تقی میر ہیں، گلزار نسیم ہیں۔ تو آپ مجھے بتا دیجئے گا اس سوال کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا، یعنی یہاں پہ صرف نسیم، گلزار نہیں، نسیم۔ تو آپ مجھے بتائیں گے اس سوال کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا، کریکٹ آنسر کیا ہو جائے گا؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے تیسرا یعنی میر تقی میر۔ میر تقی میر کی مثنوی کا نام بھی خواب و خیال ہے، اور میر اثر کے مثنوی کا نام بھی خواب و خیال ہے، تو اسے آپ ضرور دھیان میں رکھیں گے، یہ امپورٹنٹ ہے۔ اب جلدی سے نوٹ کر لیجئے گا میر اثر کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی ہے؟ 1735-36 نوٹ کر لیں گے، 1735-36 کے آس پاس آپ کے دہلی میں پیدائش ہوئی، اور 1794 عیسوی میں دہلی میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ جلدی سے آپ مجھے بتا دیں گے میر تقی میر کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی ہے، ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتا دیجئے میر تقی میر کا انتقال کب اور کہاں ہوا ہے۔ تو جہاں تک سوال ہے آپ کی پیدائش کا، تو آپ کی پیدائش ہوئی ہے 1722-23 میں آگرہ میں، اور آپ کا انتقال ہوا ہے 1810 عیسوی میں لکھنؤ میں۔ اس بات کو ضرور دھیان میں رکھیں گے۔ میر تقی میر سے ریلیٹڈ بہت سارے ایگزام میں کوشچن آتے ہیں، جیسے میر تقی میر کے تذکرے کا نام کیا؟ تو نام کیا ہے؟ اردو شعراء کا جو کہ پہلا تذکرہ ہے، نکات الشعراء۔ میر تقی میر کس نواب کی دعوت پر لکھنؤ تشریف لائے؟ تو آپ کا جواب ہو جائے گا آصف الدولہ۔ اب ہم بڑھتے ہیں اس کوشچن کی طرف۔ فکر جمیل خواب پریشاں ہے آج کل، شاعر نہیں ہے وہ جو غزل خواں ہے آج کل، یہ کس کا شعر ہے؟ فراق گورکھپوری ہیں، اصغر گونڈوی ہیں، حسرت موہانی ہیں، جگر مراد آبادی ہیں۔ تو آپ مجھے بتائیے گا اس کوشچن کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا فورتھ یعنی جگر مراد آبادی کا یہ شعر ہے۔ تو سب سے پہلے مجھے آپ یہ بتا دیجئے گا جگر مراد آبادی کا اصل نام کیا ہے؟ تو نوٹ کر لیجئے گا علی سکندر۔ کیا نام بتایا ہم نے؟ علی سکندر آپ کا نام ہے۔ آپ کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی اسے بھی نوٹ کر لیجئے گا، 1890 عیسوی میں مراد آباد میں آپ کی پیدائش ہوئی ہے، اور 1960 عیسوی میں گونڈا میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ آپ کے شعری مجموعے میں کیا کیا آتے ہیں جلدی سے آپ مجھے بتائیے گا۔ تو آپ کے شعری مجموعے میں شامل ہیں داغ جگر، نام سبھی نوٹ کر لیں گے، بہت دھیان سے آپ کو سننا ضروری ہے، شعلہ طور، کیونکہ جتنے دھیان سے آپ سنیں گے اتنی ہی چیزیں اچھے سے آپ کو یاد ہوں گی۔ اور ایک بہت ہی اہم شعری مجموعہ آپ کا ہے آتش گل۔ تو داغ جگر، شعلہ طور، آتش گل، جگر مراد آبادی کے یہ شعری مجموعے انہیں آپ یاد رکھیں گے۔ اب ہم بڑھتے ہیں اس کوشچن کی طرف۔ ہمارے آگے جب تیرا کسو نے نام لیا، دل ستم زدہ کو ہم نے تھام تھام لیا۔ میر کی مذکورہ بالا شعر پر درذیل تبصرہ کس نے کیا ہے؟ مگر ایسے دھیمے الفاظ میں وہی لوگ جوش کو قائم رکھ سکتے ہیں جو میٹھی چھری سے تیز خنجر کا کام لینا جانتے ہیں۔ آپشن آپ کے پاس میں حالی ہیں، شمس الرحمن فاروقی ہیں، مولوی عبدالحق ہیں، علامہ سرور ہیں۔ تو آپ مجھے بتا دیجئے گا اس کوشچن کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا پہلا یعنی مولانا الطاف حسین حالی۔ اب سب لوگ مجھے بتائیں گے مولانا الطاف حسین حالی کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی ہے، ساتھ ہی ساتھ میں آپ کا انتقال اور جائے وفات بھی مینشن کیجیے گا۔ تو آپ کی پیدائش ہوئی ہے 1837 عیسوی میں پانی پت میں، اور آپ کا انتقال ہوا ہے 1914 عیسوی میں پانی پت میں ہی۔ آپ کی تصانیف بھی بہت ساری اہم کتابیں ہیں، جیسے اس میں یادگار غالب، حیات سعدی، حیات جاوید،
मुकदमा शेर व शायरी, ये सब आपकी अहम तसनीफ़ात, इन्हें आप ज़रूर ध्यान में रखेंगे। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सबसे मुकद्दम और ज़रूरी चीज़ जो कि शायर को गैर शायर से तमीज़ देती है, कुव्वत मुतखय्यला या तखय्युल है, जिसको अंग्रेज़ी में इमेजिनेशन कहते हैं। ये किसका बयान है? ऑप्शन आपके पास में शिबली हैं, हाली हैं, इमदाद इमाम असर हैं, कलीमुद्दीन अहमद हैं। तो आप मुझे बता दीजिएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा दूसरा, यानी मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, किन दो किताबों में लड़कियों को सुघड़ बनने, तालीम हासिल करने और अच्छी जिंदगी गुजारने के पहलू पेश किए गए हैं? दिए गए ऑप्शन आपके पास में, पहले ऑप्शन में आब हयात है, नरंगे ख्याल है, मिरातुल उरूस है, बनातुन नाश है, तौबतुन नुसू है, कामिनी है, शरीफ ज़ादा है, यज़ शरीफ है। तो मुझे बता दीजिएगा इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा दूसरा, यानी मिरातुल उरूस और बनातुन नाश। तो जहां तक सवाल है मिरातुल उरूस और बनातुन नाश की, ये दोनों ही नज़ीर अहमद की नावलों के नाम है, याद रखेंगे। और अगर हम पहले ऑप्शन की बात कर लें, आब हयात और नरंगे ख्याल, ये मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद की तसानीफ हैं। तौबतुन नुसू अगेन जो ये है डिप्टी नज़ीर अहमद का नावल है। कामिनी जो है ये पंडित रतननाथ सरशार का नावल है। शरीफ ज़ादा और ज़ात शरीफ ये किसके नावल है? मिर्ज़ा मोहम्मद हादिर रसवा की। अब यहाँ पे एक चीज़ और हम बात कर लेते हैं, डिप्टी नज़ीर अहमद की पैदाइश कब और कहाँ हुई है? तो आपकी पैदाइश हुई है 1830 ईस्वी में बिजनौर में, और 1913 ईस्वी में दिल्ली में आपका इंतकाल हुआ है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपको इक्तिबास दिया गया है और आपको बताना है कि ये इक्तिबास जो है किस दास्तान से माखूज है। पूरे इक्तिबास को रीड कर लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए, गैस कीजिए, अंदाज़ा लगाइए कि ये इक्तिबास किस दास्तान का हो सकता है। फिर दास्तानों के नाम जो ऑप्शन में दिए गए उन्हें आप अच्छे से देखें, फिर मुझे आप बताएं सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो आई होप सब लोगों ने अच्छे से रीड कर लिया होगा और सही जवाब भी आपको मिल चुका होगा। तो अब मैं आपको बता देता हूँ सवाल का सही जवाब हो जाएगा दूसरा, यानी फसाने अजायब। यानी दर्ज वाला इक्तिबास जो है किस दास्तान से माखूज है? फसाने अजायब से माखूज है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि दास्तानें किन की हैं, इनके मुसन्निफिन के नाम क्या। बागो बहार मीर अमन दहलवी की दास्तान है। फसाने अजायब रजब अली बेग सुरूर की। बोस्तान ख्याल किसकी दास्तान है? इसे भी नोट कर लीजिएगा, मीर मोहम्मद तकी ख्याल की। रानी खेत की कहानी इंशाउल्लाह खाइशा की। अब जरा मुझे ये बता दीजिएगा फसाने अजायब कब लिखी गई, इसका सन तसनीफ क्या है? तो नोट कर लीजिएगा 1824 ईस्वी। फसाने अजायब का सन क्या है? 1824। और ये किसकी तसनीफ? रजब अली बेग सुरूर की। तो रजब अली बेग सुरूर की पैदाइश हुई है 1786 ईस्वी में लखनऊ में। और आपका इंतकाल कहाँ हुआ, यानी जाए वफात जो है बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा गया है। तो रजब अली बेग सुरूर का इंतकाल हुआ है 1869 में। कहाँ पे हुआ है? बनारस में, याद रखना है 1869 में बनारस में। अब हम बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। दर्जेल शेर किस शायर का है? पीता बगैर इज़्न ये कब थी मेरी मजाल, दर पर द चश्मियार की शहपा के पी गया। ऑप्शन आप बताएंगे किसका शेर है? असगर गोंडवी है, जिगर मुरादाबादी, हसरत मोहानी, फानी बदायूनी है। तो इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा दूसरा, यानी जिगर मुरादाबादी। अब हम बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। धनी राम किस अफसाने का किरदार है? दिए गए ऑप्शन आपके पास में है, ग्रहण है, लाजवंती है, गर्मकोट है, अपने दुख मुझे दे दो। तो इस सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? जल्दी से आप मुझे बता दीजिएगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा फोर्थ, यानी अपने दुख मुझे दे दो। यहाँ पे जितने भी ऑप्शन में अफसानों के नाम दिए गए ये सभी जो है राजेंद्र सिंह बेदी के अफसानों के नाम है, इस बात को जरूर ध्यान में रखेंगे। अब हम बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। शेरुल अजम के मुताले के बाद मेरी ज़ाती राय ये कायम हुई कि अल्लामा शिबली इस तसनीफ के दौरान मौर्रिखाना व मुहक्किकाना फ़राइज़ के निगहदाश्त से एक बड़ी हद तक गाफिल रहे हैं। ये किस मुहक्किक की राय है? ऑप्शन आपके पास में महमूद शिरानी है, मौलवी अब्दुल हक है, मौलाना इम्तियाज़ अली खां उर्शी है, मौलाना हबीबुर रहमान खां शेरवानी है। तो इस सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? जल्दी से आप मुझे बता देंगे। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला, यानी महमूद शिरानी। महमूद शिरानी। तो ज़रा आप लोग मुझे बताएंगे महमूद शिरानी की पैदाइश कब हुई है और आपका इंतकाल कब हुआ है? तो आपकी पैदाइश हुई 1880 ईस्वी में आपकी पैदाइश हुई है और 1946 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है। आपकी बहुत अहम तसनीफ है, उसका नाम है तनकीद शेरुल अजम। याद रखेंगे तनकीद शेरुल अजम जो है ये महमूद शिरानी की तसनीफ है। अगर आपसे सिर्फ पूछा जाता शेरुल अजम, तो शेरुल अजम किसकी तसनीफ है? अल्लामा शिबली नौमानी की।
علامہ شبلی نعمانی کی پیدائش کب ہوئی؟ 1857 عیسوی میں، اور انتقال کب ہو؟ 1914 عیسوی میں۔ اب ہم بڑھتے ہیں نیکسٹ کوشچن کی طرف۔ ملا وجیح نے قطب مشتری میں درشرح گویت کے تحت جو اشعار کہیں ان سے کس چیز کا اظہار ہوتا ہے؟ آپشن آپ کے پاس میں 4 ہیں: متصوفانہ خیالات کی، عشقیہ جذبات ہیں، تنقیدی خیالات ہیں، دکنی زبان کا وافر استعمال۔ تو آپ سب مجھے بتائیں گے اس کوشچن کا کریکٹ آنسر کیا ہو جائے گا، صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا تیسرا، یعنی تنقیدی خیالات۔ صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ تنقیدی خیالات۔ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، ضرور دھیان میں رکھیں گے۔ جیسا کہ کوشچن میں مینشن کیا گیا ہے، قطب مشتری کس کی مثنوی ہے؟ ملا وجیح کی مثنوی ہے، ضرور دھیان میں رکھیں گے۔ قطب مشتری یہ مثنوی کب لکھی گئی؟ ذرا نوٹ کر لیجئے گا۔ تو یہ لکھی گئی ہے 1609 عیسوی میں۔ کب لکھی گئی ہے؟ 1609 عیسوی میں لکھی گئی ہے، اور یہ گولکنڈہ کی پہلی توازات مثنوی ہے۔ ذرا مجھے بتائیں گے ملا وجیح نے قطب مشتری کس کی فرمائش پر لکھی؟ تو نام نوٹ کر لیجئے گا، قلی قطب شاہ۔ کس کی فرمائش پر لکھی ہے؟ قلی قطب شاہ کی فرمائش پر لکھی ہے، بہت امپورٹنٹ ہے۔ اب ہم بڑھتے ہیں اس کوشچن کی طرف۔ فانی کا مدفن کس شہر میں ہے؟ آپشن آپ کے پاس میں حیدرآباد ہیں، علی گڑھ ہیں، بدایوں ہیں، بنارس ہیں۔ تو آپ مجھے بتا دیجئے گا اس کوشچن کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا، کریکٹ آنسر کیا ہو جائے گا؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا پہلا، یعنی حیدرآباد۔ اس سوال کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ پہلا، یعنی حیدرآباد۔ اب ذرا مجھے بتائیں گے فانی کی پیدائش تو آپ نے بتا دی ہے حیدرآباد میں، پیدائش نہیں بتائی آپ نے، انتقال تو بتا دیا آپ نے، حیدرآباد میں ہوا ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں گے فانی کا اصل نام کیا ہے؟ تو آپ کا اصل نام ہے شوکت علی۔ آپ کا اصل نام کیا ہے؟ شوکت علی، ضرور دھیان میں رکھیے گا۔ اور آپ کی پیدائش ہوئی ہے 1879 میں، بدایوں میں آپ کی پیدائش ہوئی ہے، اور 1941 عیسوی میں حیدرآباد میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ اب ہم بڑھتے ہیں اس کوشچن کی طرف۔ یہاں پہ دیکھیے اقتباس آپ کو دیا گیا ہے، پوچھا گیا یہ اقتباس مضامین رشید کے کس مضمون سے اخذ کیا گیا ہے، ماخوذ ہے؟ آپشن آپ کے پاس میں ہے، پاسبان ہیں، چارپائی ہیں، آمد میں آورد ہیں، وکیل صاحب ہیں۔ تو جلدی سے مجھے بتا دیجئے اس کوشچن کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا پہلا، یعنی پاسبان۔ بہت امپورٹنٹ ہے، ضرور آپ مجھے دھیان میں رکھنا ہوگا۔ اب ذرا مجھے بتا دیجئے گا رشید احمد صدیقی کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی ہے؟ تو آپ کی پیدائش ہوئی ہے 1894 عیسوی میں جونپور میں، اور 1977 عیسوی میں علی گڑھ میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ اب ایک کوشچن آپ سبھی سے میرا یہ ہے، رشید احمد صدیقی کی خود نوشت سوانح حیات آٹو بایوگرافی کا نام کیا ہے؟ تو رشید احمد صدیقی کی آٹو بایوگرافی کا نام ہے آشفتہ بیانی میری۔ نوٹ کر لیجئے گا، آشفتہ بیانی میری۔ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، ضرور دھیان میں رکھیں گے۔ جیسا کہ میں نے پچھلی کلاس میں ڈسکس کیا، یادوں کی بارات کس کی خود نوشت سوانح حیات ہے؟ جوش ملیحہ بادی کی۔ اسی طرح سے اسے بھی آپ دھیان میں رکھیں گے، یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ رشید احمد صدیقی کی تصانیف میں شامل خندہ ہیں، ہم نفسانی رفتہ ہیں، گنجہائے گرامایا ہیں، انہیں ضرور آپ دھیان میں رکھیں گے۔ نیکسٹ کوشچن آپ کے سامنے، کس نے شاعری کو سائنس پر اولیت دی ہے؟ آپشن آپ کے پاس میں افلاطون ہے، لانچائنس، آئی رچرڈس، ٹی ایس ایلیٹ۔ جلدی سے اس کوشچن کا جواب مجھے آپ بتا دیجئے گا، صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ تو اس کوشچن کا صحیح جواب ہو جائے گا تیسرا، یعنی آئی اے رچرڈس۔ اب آپ مجھے بتا دیجئے گا آئی اے رچرڈس کی کون سی کتاب ہے جو یو جی سی نیٹ کے ایگزام کے لیے امپورٹنٹ ہے؟ تو اس کتاب کا نام کیا ہے؟ ذرا نوٹ کر لیجئے گا، سائنس اینڈ پوئٹری۔ سائنس اینڈ پوئٹری کس کی کتاب ہے؟ تو یاد رکھیے گا آئی اے رچرڈس، بہت امپورٹنٹ ہے۔ نیکسٹ کوشچن آپ کے سامنے، پراکرت کی کل کتنی شکلیں ہیں؟ آپشن آپ کے پاس میں ہیں، 2 ہیں، 4 ہیں، 5 ہیں، 3 ہیں۔ تو اس سوال کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا، کریکٹ آنسر کیا ہو جائے گا؟ تو اس کوشچن کا صحیح جواب ہو جائے گا تیسرا، یعنی 5۔ پراکرت کی کل کتنی شکلیں ہیں؟ 5 شکلیں ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں پراکرت کے معنی کیا ہے۔ پراکرت کے معنی ہے فطری زبان کی۔ پراکرت کے معنی کیا ہے؟ فطری زبان کی، یعنی ملی جلی زبان کی۔ کیسی زبان؟ جس کا وکاس جو ہے، جس کا ارتقاء جو ہے کئی زبانوں سے مل کر ہوا ہو۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں پراکرت کی 5 شکلیں ہیں۔ تو یہ 5 شکلیں کون کون سی؟ پہلی شکل نوٹ کر لیجئے گا، مہاراشٹری۔ کیا نام بتایا ہم نے؟ مہاراشٹری، یعنی دکن کا چھیتر۔ دوسری جو ہم نے آپ کو یاد رکھنا ہے، شور سینی، یعنی متھرا کا چھیتر، متھرا کا علاقہ۔ تیسری آپ نوٹ کر لیجئے گا، تیسری نوٹ کر لیں گے مگدھی۔ مگدھی پراکرت، تو یہ ہے جنوبی بہار کا۔
और चौथी आप नोट कर लेंगे, चौथी प्राकृत है अर्धमगधी, अर्धमगधी। तो ये हो जाएगा किस कौन सा इलाका हो जाएगा, अवध और मशरकी उत्तर प्रदेश का इलाका। पांचवी प्राकृत का नाम क्या है, इसे भी नोट कर लेंगे, पशाची। क्या नाम है, पशाची, और ये पंजाब और कश्मीर का इलाका है। तो ये कुल 5 प्राकृतें हैं, जरूर ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अकबर इलाहाबादी की नज्म जलवे दरबार दिल्ली किस हैयत में है? ऑप्शन आपके पास में है, मुसद्दस है, मुखम्मस है, मुरब्बा है, मुसल्लस है। तो इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा, जवाब हो जाएगा तीसरा यानी मुरब्बा। मुसद्दस किसे कहते हैं, एक ऐसी नज्म जिसका हर शेर 6 बंद, जिसके हर बंद में 6 मिसरे हो। मुखम्मस इसी तरह 5 वाली हो जाएगी, मुरब्बा 4 और मुसल्लस जो है 3 मिसरों 3 शेर वाली। तो ये कुछ चीजें जरूर आप ध्यान में रखेंगे। मुसद्दस यानी मुसद्दस का मतलब ही क्या है, 6, मुखम्मस यानी 5 है, मुरब्बा 4, मुसल्लस 3। इनसे आप रिलेट कर सकते हैं, चीजें आपके लिए आसान हो जाएंगी। तो जरा हम बात कर लेते हैं अकबर इलाहाबादी के बारे में। अकबर इलाहाबादी की पैदाइश हुई 1846 ईस्वी में इलाहाबाद में, और 1921 ईस्वी में इलाहाबादी में आपका इंतकाल हुआ है। अकबर इलाहाबादी से रिलेटेड एक क्वेश्चन मेरा आप सभी से मुझे बताएंगे, अकबर की नज़र कौम की मीरास पर भी थी और कौम की तकदीर पर भी। जरा ध्यान से सुनिए, अकबर की नज़र कौम की मीरास पर भी थी और कौम की तकदीर पर भी। ये कौल किसका है, ये कौल किसका है, ये बयान किसका है? तो इस सवाल का जवाब हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा, रशीद अहमद सिद्दीकी। किसका जब कौल है, ये रशीद अहमद सिद्दीकी का, जल्दी से नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज की क्लास में जितने भी क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, मैं उम्मीद करता हूं ये सभी आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे और डेफिनेटली आपको रियल एग्जाम में भी बहुत हेल्प करेंगे। तो अगर हमारी ये कोशिश, हमारा ये एफर्ट आपके लिए थोड़ा सा भी मददगार साबित हो रहा है, तो इस कोशिश में आप सिर्फ इतनी ही हेल्प कर सकते हैं कि इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने दोस्तों के साथ में आप शेयर कर सकते हैं, क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्जेस आपको नहीं पे करने पड़ रहे हैं। तो आज की क्लास से बस इतना ही रखते हैं, अपना ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज।